9 मई को इस मुल्क में गदर मचाया था, आज वही नए हथकंडों से वो नई वारदातें कर रहे हैं मादर वतन के खिलाफ, मासूम लोगों के खिलाफ और अफवाज पाकिस्तान के खिलाफ। किसी तौर पर भी हम इकदाम बर्दाश्त नहीं करेंगे। 9 मई को गदर मचाने वाली नई मंसूबाबंदी, नई वारदातें कर रहे हैं। वही जत्थे आज भी फौज के खिलाफ बातें कर रहे हैं। पीटीआई की वेबसाइट से आर्मी चीफ और खानदान को निशाना बनाया जा रहा है। पूरी यकजहती के साथ हमें इसके खिलाफ दीवार बनना होगा। मुल्की मफादात के तहफ्फुज़ के लिए किसी कदम से पीछे नहीं हटेंगे। वज़ीर आज़म का दो टोक पैगाम। काबीना इजलास से खिताब में कहा, मखसूस टोले ने 9 मई को भी मुल्क की जड़ें हिलाने की कोशिश की, इदारों पर हमले किए। खैबर पख्तूनख्वा और बलोचिस्तान में दहशत गर्दी बढ़ रही है, इसमें हमसाया मुमालिक का किरदार है। दहशत गर्दी की नई लहर पाकिस्तान के खिलाफ साजिश है। कलअदम टीटीपी अफगानिस्तान से बैठकर मासूम शहरियों को निशाना बना रही है, ये नाकाबिल कबूल है। जर्मनी में पाकिस्तानी सिफारत खाने पर हमला अफसोसनाक है। तहरीक इंसाफ पर पाबंदी के हवाले से मवाद मौजूद, मामले पर संजीदगी से गौर किया जा रहा है। रेफरेंस दायर करने से पहले सियासी और कानूनी पहलुओं को देखा जाएगा, वजीर कानून आजम नजीर तारड़ ने वाज़ेह कर दिया। हुकूमत की नफरत फैलाने वाले अनासिर से निमटने की तैयारी। सोशल मीडिया पर रियासती इदारों और शख्सियात के खिलाफ प्रोपेगेंडा करने वाले डिजिटल दहशतगर्द तस्वर होंगे। वफाकी हुकूमत ने पैका एक्ट के तहत ट्रायल के लिए इस्लामाबाद में खुसूसी अदालतें तश्कील दे दी। पीटीआई रहनुमा रऊफ हसन और दीगर का ट्रायल इन्हीं अदालतों में होने का इम्कान। पंजाब हुकूमत सानिया 9 मई के मुल्ज़मान की जमानत मनसूखी के लिए सुप्रीम कोर्ट पहुंच गई। दरखास्त दायर। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत रावलपिंडी के जज को फरीक बनाया गया। बानी पीटीआई शाह महमूद कुरैशी, शेख रशीद अहमद समेत 57 मुल्ज़मान की जमानतें मनसूख करने की इस्तदा। बानी पीटीआई के इतराफ का मामला सियासी नहीं रियासती है। 9 मई का गुनाह कबूल करने पर हैरानी नहीं हुई, सबूत मौजूद है। मुजरिम को सजा देना पड़ेगी, वरना दहशतगर्द तंजीमों को भी सियासी जमात तस्लीम करना पड़ेगा। मरियम औरंगजेब की गरज बरस। कहा, एक बहरूपिया फॉरेन फंडेड एजेंट उठे और एतराफ जुर्म कर ले, वो इनकलाबी कैसे हुआ? 2014 में भी बानी पीटीआई ने रियासत पर चढ़ाई की। पीटीआई के खिलाफ तहकीकात हो रही हैं, फिर मामला काबीना में लाया जाएगा। पार्लियामेंट हाउस के बाहर पीटीआई की अलामती भूख हड़ताली कैंप का दूसरा रोज। बानी पीटीआई की रिहाई और आईन और कानून पर अमल दरामद का मुतालबा। असद कैसर का कहना था, जाली मैंडेट वालों को जाना पड़ेगा। महमूद खान चकजई ने कहा, जुमे को हमारे एहतजाज में कोई तोड़ फोड़ नहीं होगी, मुल्क को बहरानों से निकालेंगे। पंजाब में भी अपोजिशन ने असेंबली के गेट पर अलामती भूख हड़ताली कैंप लगा लिया। अपोजिशन लीडर समेत दीगर अरकान की शिरकत। पेशावर में भी रिंग रोड पर पीटीआई कारकुनों का भूख हड़ताली कैंप। सेनेट की कायमा कमेटी बराए कानून और इंसाफ की सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तादाद बढ़ाने की हिमायत। सिर्फ हामिद खान ने मुखालिफत की। फारूक एज नाइक ने कहा, जजेस की तादाद 21 होनी चाहिए। तादाद सादा कानून साजी से बढ़ाना मुमकिन है, आईनी तरमीम दरकार नहीं। वजीर कानून की अपीलेट फोरम हाई कोर्ट तक महदूद करने की तजवीज। 9 अप्रैल 2022 को ऐसा माहौल बनाया गया जैसे मार्शल लॉ लगने वाला है, इसलिए रात को अदालत खोली। जब भी मार्शल लॉ का खतरा हो, अदालतें खुली रहनी चाहिए। सुप्रीम कोर्ट के पास गैर आईनी इकदामात को तहफ़्फ़ुज़ देने का कोई इख्तियार नहीं। अगर जजेस ऐसा करते हैं तो ये ज़ाब्ते अखलाक की खिलाफ वर्जी है। जस्टिस अतर मिनुल्लाह का न्यूयॉर्क बार से खिताब। कहा, सदर मुमलिकत को आईनी इस्तिस्ना हासिल था। आसिफ जरदारी के खिलाफ सोए सुकाम को खत ना लिखने पर वज़ीर आज़म को ओहदे से हटाना गलत था। पाकिस्तान में इस वक्त कोई सिक्योरिटी मसला नहीं। दहशतगर्दी समेत मुख्तलिफ चैलेंजेस से निपटने के लिए अमरीका मजबूती से साथ खड़ा है। दोनों ममालिक एक पेज पर हैं। अमरीकी सफीर डोनाल्ड ब्लूम का तकरीब से खिताब। कहा, दहशतगर्दी के खिलाफ पाकिस्तानी कुर्बानियों को तस्लीम करते हैं। पाकिस्तान की मईशत हसास मोड़ पर खड़ी है, इस्लाहात की जरूरत है। अमरीकी सदर जो बाइडन की पाकिस्तान के लिए 10 करोड़ 10 लाख डॉलर इमदाद की दरखास्त। रकम जमहूरियत की मजबूती, दहशतगर्दी के खिलाफ जंग, इक्तसादी इस्लाहात और कर्ज अदायगियों की मद में दी जाएगी। पाकिस्तानी मईशत को इस्तेहकाम मिलेगा।
امریکی اسسٹنٹ سیکرٹری برائے جنوبی اور وسطی ایشیا ڈونلڈ لو کا کانگریس کمیٹی کو بیان، کہا پاکستان میں جمہوریت اور انسانی حقوق کی حمایت پر توجہ مرکوز ہے۔ چینی سفیر کا سرمایہ کاری بورڈ کا دورہ، اعلیٰ سطح اجلاس میں شرکت۔ وفاقی وزیر سرمایہ کاری بورڈ، مواصلات اور نجکاری عبدالعلیم خان کی مزید چینی کمپنیز کو پاکستان میں سرمایہ کاری کی دعوت، کہا انفراسٹرکچر، ہاؤسنگ اور دیگر شعبوں میں سرمایہ کاری کے وسیع مواقع موجود ہیں، چینی باشندوں کی فول پروف سیکیورٹی یقینی بنائیں گے۔ چینی سفیر کی پاکستان میں سرمایہ کاری کے لیے ہر ممکن تعاون کی یقین دہانی۔ وفاقی کابینہ نے بینکوں کے مقدمات کے لیے خصوصی عدالتیں اور بینکنگ کورٹس کے قیام کی اجازت دے دی۔ 126 ممالک کے لیے آن لائن ویزا اپلیکیشن سسٹم کے نفاذ کی منظوری۔ غیر ملکی شہری 24 گھنٹے کے اندر بزنس اور ٹورسٹ ویزا حاصل کر سکیں گے۔ فلسطینیوں کی حمایت اور اسرائیل کی مذمت میں قرارداد منظور، اعلامیہ جاری۔ پنجاب حکومت کے منصوبے، صحت آپ کی دہلیز پر کا آغاز، دواؤں کی فراہمی کا سب سے بڑا ویئر ہاؤس پروجیکٹ فعال۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے افتتاح کر دیا، 17 ارب سے زائد کی دوائیں، آلات رکھنے کی بھی گنجائش۔ مریم نواز کی فیصل آباد اور ملتان میں بھی ویئر ہاؤس جلد ہی فعال کرنے کی ہدایت۔ مراکہ میں مرکزی ویئر ہاؤس کا دورہ، طبی آلات اور دیگر سامان کا معائنہ۔ ایک جماعت کو سندھ کے لوگوں کی ترقی پسند نہیں، انہوں نے عوام کو نوکریاں دینے کے خلاف عدالت سے حکم امتناع لے لیا۔ مراد علی شاہ کی تنقید، کہا ہر صورت عوام کو نوکریاں دیں گے۔ سندھ میں سیلاب متاثرین کے لیے 21 لاکھ گھر بنا رہے ہیں، 3.5 سال میں منصوبہ مکمل ہوگا۔ حکومت کا پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کا تعین نہ کرنے کا فیصلہ، وزیر اعظم نے حکومتی اختیار ختم کرنے کی ہدایت کر دی۔ آئل مارکیٹنگ کمپنیز کو مرحلہ وار قیمتیں مقرر کرنے کا اختیار دینے کی تیاری، وزیر پیٹرولیم نے اہم اجلاس کل طلب کر لیا۔ لاہور میں پی ٹی آئی کی خاتون کارکن نے بھوک ہڑتالی کیمپ کے باہر کامیڈین طاہر انجم کی پٹائی کر دی۔ بانی پی ٹی آئی کے خلاف ویڈیو سوشل میڈیا پر پھیلانے کا الزام، طاہر انجم کا خاتون کے خلاف پولیس کی درخواست دینے پر غور۔ تشدد کرنے والی خاتون ہماری ورکر نہیں، ملک احمد بھچر کا اظہار لا تعلقی۔ غنڈہ گردی پر کارروائی کریں تو یہ مگرمچھ کے آنسو بہاتے ہیں، اسما بخاری کا رد عمل۔ کراچی میں نارتھرن بائی پاس کے قریب سی ٹی ڈی کی کامیاب کارروائی، کراچی پولیس آفس پر حملے کا ماسٹر مائنڈ عمر فاروق مارا گیا۔ ہلاک دہشت گرد عباس ٹاؤن دھماکے کا بھی مرکزی ملزم تھا، دیگر ساتھیوں کی تلاش کے لیے آپریشن جاری۔ نیپال میں ایک اور طیارہ حادثے کا شکار، اڑان بھرتے ہی گر کر تباہ، 18 افراد ہلاک، صرف پائلٹ زندہ بچ گیا۔ پرواز میں تکنیکی ماہرین سوار تھے جو ایک اور طیارے کی مرمت کے لیے پوکھارا شہر جا رہے تھے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کو تگڑے حریف کا سامنا، کیملا ہیرس کی انتخابی میدان میں دبنگ انٹری، ٹرمپ کو آڑے ہاتھوں لیا۔ ڈیموکریٹ پارٹی میں بھی جان پڑ گئی، تازہ سروے میں کیملا کو ٹرمپ پر 2 پوائنٹ کی برتری۔ ٹرمپ نے کیملا ہیرس کو مباحثے کا چیلنج دے دیا۔ پاک فوج کا غیر ملکی کوہ پیماؤں کو بچانے کے لیے ریسکیو آپریشن، نیدرلینڈ، سنگاپور اور ایکواڈور سے تعلق رکھنے والے کوہ پیماؤں کو بچا لیا۔ K2 سر کرنے کے دوران 2 کوہ پیماؤں کی طبیعت خراب ہو گئی تھی۔ غیر ملکی کوہ پیماؤں کا بروقت کارروائی پر پاک فوج سے اظہار تشکر۔ اور وقت کم، مقابلہ سخت، پیرس میں اولمپکس کا میلہ سجنے میں 2 روز باقی، رنگا رنگ افتتاحی تقریب کی تیاری عروج پر۔ امریکی گلوکار سنوپ ڈاگ مشعل لے کر دوڑیں گے۔ رگبی اور فٹ بال مقابلوں کا آغاز، اولمپکس میں 10,000 سے زائد ایتھلیٹس ایکشن میں ہوں گے۔